अदल करें ते थर थर कंबन उच्चियां शाना वाले। अस्सलाम वालेकुम गाइस, बहुत सारी दुआओं और नेक तमन्नाओं के साथ मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अब्बास अली व्लॉग्स। अदल करें ते थर थर कंबन उच्चियां शाना वाले। अदल करें ते थर थर कंबन उच्चियां शाना वाले। फजल करें ते बख्शे जावन मैं जय मुँह काले। नाज़रीन कराम, इस वक्त हम बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल अज़ीम बुज़ुर्ग सूफ़ी शायर मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ में पहुँच चुके हैं। मियाँ मोहम्मद बख्श कादरी पंजाबी ज़ुबान के मारूफ शायर थे। उन्हें रूमी कश्मीर भी कहा जाता है। 1830 मुताबिक 1246 हिजरी खड़ी के एक गांव चक ठाकरा मीरपुर आज़ाद कश्मीर में पैदा हुए। आपका ताल्लुक गुज्जर फैमिली से है। मियाँ मोहम्मद बख्श वालिद का नाम मियाँ शमसुद्दीन कादरी था और परदादा मियाँ दीन मोहम्मद कादरी थे। उनके अबाव अजदाद चक बहराम ज़िला गुजरात से तरके सकूनत करके पहले चक ठाकुरा और बाद अज़ां खड़ी शरीफ मीरपुर में और मियाँ नूर मोहम्मद हज़ारा में जा बसे। उनका हसब 4 पुश्तों के बाद पीरा शाह गाजी दमड़ी वाली सरकार से जा मिलता है। नस्बन आप पिसवाल गोजर हैं। रूहानी सिलसिला फ़ारूक़ आज़म पर ख़त्म होता है। दरबार खड़ी शरीफ की मसनद काफ़ी मुद्दत तक आपके ख़ानदान के ज़ेरे तसर्रुफ़ रही। इब्तिदाई तालीम खड़ी के करीब समवाल की दीनी दरसगाह में हासिल की, जहां आपके उस्ताद ग़ुलाम हुसैन समालवी थे। आपने बचपन में ही उलूम ज़ाहिरी व बातनी की तकमील की और इब्तिदाई से बुज़ुर्गान दीन से फ़यूज़ व बरक़ात हासिल करने के लिए सैर व सियाहत की और कश्मीर के जंगलों में कई एक मुजाहिदे किए। शेख अहमद वली कश्मीरी से फैज़ हासिल किया। चकोतरी शरीफ गए, जहां दरियाए चनाब के किनारे बाबा जंगू शाह सोहरवर्दी मजजूब से मुलाकात की। उनकी बैत मियाँ ग़ुलाम मोहम्मद कलड़वी शरीफ वालों से थी। हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह, आपका सिलसिला तरीक़त कादरी, कलंदरी और हिजरवी है। आपने ज़िंदगी भर शादी नहीं की, बल्कि तजरदाना ज़िंदगी बसर की। हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात 1907 ईस्वी मुताबिक 1324 हिजरी अपने आबाई वतन खड़ी शरीफ ज़िला मीरपुर में हुई। मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह, आपकी शख्सियत एक वली कामिल और सूफ़ी बुज़ुर्ग की थी। आपने अपने कलाम में सच्चे मोती और हीरे पिरोए। एक एक मिसरे में दरिया को कूज़े में बंद कर दिया। आपकी शायरी ज़ुबान ज़दे आम है। मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने कई तसानीफ़ लिखी। सैफुल मलूक आपकी शाहकार नज़्म है, जिसका असल नाम सफ़रुल इश्क है और मारूफ नाम
سیف الملوک و بدیع الجمال ہے۔ اب کی دیگر کتب میں ہدایت المسلمین، گلزار فقیر، نیرنگ عشق، سخی خاص خان، سہنی مہیوال، قصہ مرزا صاحباں، سی حرفی سسی پنو، قصہ شیخ سنان، نیرنگ شاہ منصور اور تذکرہ مقیمی وغیرہ شامل ہیں۔ کر کر بدیاں بڈھا ہویوں، نکل گیا کب تیرا، کر کر بدیاں بڈھا ہویوں، نکل گیا کب تیرا، پھر بھی بدیوں باز نہ آیوں، واہ واہ شخص دلیرا، ہڈیاں کمبن گوڈے کھڑکن تے ٹٹ گیا لک تیرا، ہجے بھی بدیوں باز نہ آیوں، جیو مرد دلیرا، اینا گلاں تھی کی لبدا، عیب کسے دا کرنا، اپنا آپ سنبھال محمد، جو کرنا سو بھرنا، اچا نام رکھیا جس نے، چلے ہیٹھ اسڑیا، نیواں ہو کے لنگ محمد، لنگ جائیں گا اڑیا، خاصاں دی گل آماں اگے، نہیں مناسب کرنی، مٹھی کھیر پکا محمد، کتیاں اگے ترنی، ہرس تماں دے کوڑے چڑھیوں، ٹلیاں چھڈ لگاماں، کرنوں واگاں موڑ سوارا، سر تے پے گئیاں شاماں۔ ناظرین، اسی عمارت میں ایک اور عظیم شخصیت کا مزار موجود ہے، پیرا شاہ غازی المعروف دمنیا والی سرکار۔ آپ 1665 عیسوی بامطابق 1076 ہجری موضع بہرام ضلع گجرات میں پیدا ہوئے، جبکہ اولیاء پنجاب کے مطابق منگلا کے قریب بڑھل میں پیدا ہوئے۔ پیرا شاہ غازی کے جد امجد بابا جاریہ خان المعروف پہاڑیہ خان موضع بڑھل سے نقل مکانی کر کے محال آئے۔ آپ کی قوم بھی محال تھی، جو قطب شاہی اوان کی ذیلی شاخ ہے۔ آپ کا نام بدوح شاہ، جن کا تعلق بفندہ گھرانے سے ہے، اور لقب پیرا شاہ غازی المعروف دمنیا والی سرکار ہے۔ والد کا نام شیر خان مغل ہے۔ ایک روایت کے مطابق والدین نے آپ کا نام پیر محمد رکھا، مگر پیار سے آپ کو پیرا پکارا جانے لگا۔ حضرت پیرا شاہ غازی رحمت اللہ علیہ اصل میں دمڑی والی سرکار کے نام سے کیوں مقبول ہیں؟ کہتے ہیں آپ مال و زر سے کافی دور تھے، مرید اور عقیدت مندوں سے کوئی چیز یا تحائف کو قبول نہیں فرماتے تھے، مگر لوگ پھر بھی آپ کی خدمت میں نذرانے لاتے۔ اس پر حضرت پیرا شاہ غازی رحمت اللہ علیہ نے صرف عقیدت مندوں کا دل رکھنے کے لیے فقط ایک دمڑی یعنی 1 پیسے کا چوتھائی حصہ قبول فرمانے کا فیصلہ کیا، اس لیے آپ دمڑی والی سرکار کے نام سے مشہور ہوئے۔ دانش مند نوں سپ نہیں لڑدا، ایک کھڈوں 2 واری، دانش مند نوں سپ نہیں لڑدا، ایک کھڈوں 2 واری، اوہی مڑ مڑ دھوکھا کھاندے، مت جنہاں دی ماری۔